बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ देर पहले ना मैं बड़ा परेशान था, बहुत ज़्यादा परेशान था। उसकी एक बहुत बड़ी रीज़न थी कि मैं ना बेसिकली कोचिंग जो है ना वो मेरी पार्ट टाइम है। मतलब 4 घंटे रोज़ाना की मैं कोचिंग करता हूँ और 8 घंटे मैं दूसरा काम करता हूँ। मेरा दूसरा बिज़नेस है जिससे मेरे घर का ख़र्चा चलता है। अब इन 4 घंटों से मुझे अपने सारे स्टाफ की सैलरी निकालनी है, तो इसी वजह से मैं कोचिंग करता हूँ। मुझे कौन सा कोई इससे कोई प्रॉफिट हो रहा है या कुछ ऐसा वैसा हो रहा। तो मैंने यही सोचा हुआ था कि जब मुझे अल्लाह ताला मैं अल्लाह ताला से हमेशा दुआ कर रहा था कि अल्लाह मुझे इस लेवल पे लेकर आ कि मैं ना इस एक तो फ़ीस रिड्यूस कर सकूँ, और एक दूसरी चीज़ ये कि यार जो नहीं अफोर्ड कर सकता उसको रिलैक्सेशन दे सके। मुफ्त नहीं देनी कोचिंग, फ्री कोचिंग नहीं देनी, कोई असर नहीं है यार, कोई है ही नहीं। लोग एक वीडियो देखते हैं और फ्री कर देते, नेवर नो कि वो जो उस तरफ बंदा बैठा उसकी क्या ज़रूरियात ज़िंदगी होंगी। हम सब इस वक्त जिस दौर में ज़िंदा, बड़ी महंगाई है, बड़ी चीज़ें हैं। अब मैं इस चीज़ को लेकर बड़ा परेशान था। मैं बहुत ज़्यादा सोच रहा था। लास्ट ईयर भी मैंने एक रेस्टोरेंट बनाया, एक बंदे को रेस्टोरेंट बना के दिया। उस बंदे की नीयत अल्लाह ही जानता है क्या थी, उसने मेरा काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर दिया। मैं परेशान हो गया कि यार मैं किस तरह इन चीज़ों को कवर करूं, क्योंकि मेरे पास से अखराजात पूरे नहीं हो रहे थे। 4 घंटे वक्त दे के मुझे ये सारी टीम की सैलरी निकालनी, बड़े मसले मसाइल होते थे। और लोग ये नहीं, 4 घंटे में आप बहुत कुछ कर सकते हो, बड़ा पैसा कमा सकते हो कोचिंग से, अगर आपको लोग पे करते हैं तो। अब मेरे पास बड़ी परेशानी थी कि यार मैं कैसे इसको मैनेज करूं। मैं बड़ी तकलीफ़ों में जा रहा था, कभी इससे पैसे पकड़, कभी उससे पैसे पकड़, कभी इस तरह मैनेज कर। फिर मुझे एक अल्लाह ताला की तरफ से ना, ये जो हमारी 2 प्रोडक्ट्स तलबीना और जो है वो हमारी होममेड पंजीरी, अल्लाह का शुक्र है ये चलना शुरू हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये मेरी है कि मैं इस सारे पैसे को अपने ऊपर लगा दूं या आपके ऊपर लगा दूं। मैंने तब भी कहा था कि भाई मेरी नीयत बुरी नहीं है। अब क्या होगा कि लोग आते थे कोचिंग के लिए, हमारी एक फ़ीस फ़िक्स थी, एक इंटरनेशनल फ़ीस थी। इंटरनेशनल फ़ीस में चेंज नहीं हो सकेगी, ये पाकिस्तानी जो फ़ीस थी उसमें वो इतनी फ़ीस पे नहीं कर सकते थे। लोग तो वैसे पे करने की नीयत से आते ही नहीं है, मुफ्त की नीयत से। मुफ्त नहीं हो सकता यार, मुफ्त आप भी नहीं कर सकते, कोई भी नहीं कर सकता। अल्लाह की रज़ा के लिए पता नहीं कहाँ से पढ़ लिया है, कहीं भी नहीं है अल्लाह की रज़ा के लिए। आपको अखराजात बेयर करने पड़ेंगे, और दीन तो कहता है दूसरे की उसकी जो है ना उजरत पहले दो। अब ज़रा सोचें, मैंने ये प्लान किया, मैंने ये सोचा कि अब जो है ना, हमें जो अल्लाह का शुक्र है प्रॉफिट आना शुरू हुआ है, अल्लाह का शुक्र है हम इस लेवल पर आए हैं। इसका एक प्रॉफिट तो एक और ज़िंदगी जो हॉस्पिटल है उसमें जाएगा। अब मेरी मर्ज़ी है भाई, सारे मैं रख लूँ, 100% रख लूँ। आप जो सारों को देते हो 100% रखते हैं, कौन करता है। लेकिन फिर भी मेरा ज़र्फ़, मेरा ज़मीर इतना है कि मैं अपने ऊपर सारा पैसा नहीं लगाना चाहता। अगर मैं चाहूँ तो मैं अपने घर बना लूँ, मैं चाहूँ तो गाड़ी, मेरे पास घर नहीं, गाड़ी नहीं, मैं फिर भी खुश हूँ। आपको पता है मेरे ऊपर कितना लोन है, बैंक लोन। मैंने कितने लोगों से कहा मेरी मदद कर दो यार। मैंने सिर्फ 2-3 बंदों से कहा, कितनों से तो नहीं कहा, खरबपति बंदे, कि आप मदद कर दें, कर्ज़े हुस्ना दे दें, मेरे से चेक ले लें कुछ देर के लिए, मैं आपको वापस कर दूंगा। मैं जो उनको किस्तें देता हूँ वो फलां एक अमाउंट रखते हैं, बाकी वो मुझे जलील कर रहे हैं इतने सालों से, आप कर दें। हो सर, वो अल्लाह आपकी मदद करेगा। इतना मेरा दिल दुखा कि खरबों रुपए इनके अकाउंट्स में पड़े हैं, किसी ने मदद नहीं की। लेकिन मैं करूँगा, मैं किसी के साथ कभी ज़्यादती नहीं करूँगा। ये है तलबीना, इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पसंदीदा खुराक है। ये डिप्रेशन के लिए, एंजाइटी के लिए, स्ट्रेस के लिए, ज़हनी सुकून के लिए, हाई कोलेस्ट्रॉल के लिए, डायबिटीज़ के लिए, हाई ब्लड प्रेशर के लिए, और बहुत से हमारे अंदर से फाजिल मादों को निकालने के लिए मददगार है। रोज़ाना अगर इंसान इसका नाश्ता करता तो उसे हैरान कुन फ़ायदे मिलते हैं। मैंने ख़ुद अपने डिप्रेशन और एंजाइटी को बहुत हद तक कंट्रोल देखा। ये मेरे ज़ाती तजर्बे में बहुत ज़्यादा जो है वो अहमियत का हामिल रहा। इसके अलावा मैंने बहुत से लोगों को रिकमेंड किया और हर बंदे ने 100% रिव्यूज़ दिए। ये पॉजिटिव साइड पे रहा। आप हमसे मंगवाना चाहें हमसे मंगवा सकते हैं, या आप ख़ुद बनाना चाहें ख़ुद बना सकते हैं। रेसिपी हमारे चैनल पर मौजूद है। कोशिश करें कि अपनी खुराक को बदलें। मेरे पास आज तक जितना हुआ है, मेरी कोशिश हुई है कि मैं मदद कर सकूं लोगों की। अब आपने डिसाइड करना है, आपने, एक बंदा जो हमारी पूरी फीस है वो दे सकता है, क्या मुझे उसको रिलैक्सेशन देनी चाहिए या नहीं, आपने नीचे कमेंट करना है। अब यहाँ ये है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, पिछले कुछ सालों से बल्कि मेरे पास इतने पैसे नहीं होते थे कि मैं पूरे स्टाफ की सैलरी दे सकूं या बिजली के पूरे बिल दे सकूं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इस काबिल करना शुरू हो गया है। अल्लाह ताला, ना यूट्यूब से इतने पैसे आ रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो वो तलबीना और दूसरा हमारी होममेड पंजीरी, अल्लाह का शुक्र है और आप सबकी दुआओं और प्यार का नतीजा है कि मेरी माँ की दुआ मेरे साथ है। अल्लाह करता है जो करता है, और नीयत, मेरी नीयत यही थी कि अल्लाह
مجھے اتنا دے کہ میں اس کے پروفٹ سے ایک اور زندگی کے نام کا ہاسپٹل بنا سکوں، اور میں لوگوں کو کوچنگ کی اتنی ریلیکسیشن دے سکوں کہ ہر بندہ جو ہے وہ ایزیلی اپروچ کر سکے۔ اب میں نے یہ سوچا کہ میں نے اس پوری چیز کو الحمدللہ میں اس لیول پر آیا ہوں کہ ہمیں تھوڑا تھوڑا جو ہے وہ پروفٹ جنریٹ، ابھی دیکھو تھوڑا ہی پروفٹ جنریٹ ہوا ہے، میں تھوڑے پہ بھی ویڈیو بنا رہا ہوں کہ بھائی میں نے کرنا ہے، میری خالصتاً نیت یہ ہے، زیادہ ہوتا رہے گا انشاءاللہ زیادہ زیادہ ریلیکسیشن ملتی جائے گی۔ اب یہ ہے یہاں کہ کچھ کیسز میں ہوتا ہے فری نہیں ہو سکے گا، اگین فری میں خود نہیں دینا چاہتا کیونکہ لوگ فری کی قدر ہی نہیں، بھائی ویلیو ہی نہیں ہے، ویلا بندہ ہے، پتہ ہی نہیں ہے، رسپانسبلٹیز نہیں ہے۔ ہماری جو ایکچوئل فیس ہے جو پاکستان میں ہے، اگر کوئی بیوہ ہے، کوئی اسٹوڈنٹ ہے، کوئی لو انکم پرسن ہے، ہم کوشش یہ کریں گے کہ اس کو 50% تک ریلیکسیشن دے سکیں۔ کچھ اور ہے، ہم کوشش کریں گے اس کو 70% تک ریلیکسیشن دے سکیں۔ اب آپ خود سوچو، لیکن اگین جو بندہ ڈیزرونگ ہے، آپ نے اگر جھوٹ بولا تو آپ ذمہ دار ہوں گے، ہمیں کچھ نہیں ہوگا، مجھے کچھ نہیں، میرا کچھ نہیں جائے گا، آپ کا نقصان ہے۔ دوسری چیز یہ، جو بندہ اسٹوڈنٹ ہے، اسٹوڈنٹ کی کیٹیگری میں آتا ہے، لو انکم ہے، یہ نہیں کہ اس کے فادر صاحب جو ہیں وہ بہت بڑے بزنس مین اور اسٹوڈنٹ ہے، وہ نہیں، اس کے ساتھ نہیں ہوگا۔ اسے اگر میری 1-on-1 کوچنگ چاہیے تو اگر وہ نہیں اس طرف، تو اس کو بھی ہم 50% تک دے دیں گے۔ فرسٹ کرائٹیریا میں وہ اسٹوڈنٹ جو بالکل ہی لو ہے اس کو 70% تک کر دیں گے، دوسری کرائٹیریا میں جو تھوڑا ہے اس کو 50% تک، لیکن اگر وہ ہے اور دے سکتا ہے تو وہ 100% پے کرے گا۔ اب ہم نے جب سے ہمارا یہ ہوا ہے، ہم نے خود ہی سب کو میسج کرنا شروع کر دیا کہ ٹھیک ہے سر، آپ کو کمی بیشی چاہیے، ہم کرنے کو تیار ہیں، ہم ریڈی ہیں۔ ہمیں نہیں ہے، اس سے پہلے نہیں ہو پا رہا تھا، اس سے پہلے بڑے ہینڈ ٹو ماؤتھ ہم چل رہے تھے، پاسبل نہیں ہو رہا تھا۔ کیا ہوا؟ آپ نے ایک پروڈکٹ میں ساتھ دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہائپ دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو اوپر کر لے آیا، میرے اخراجات پورے ہونے شروع ہو گئے، میں چاہتا گاڑی خرید لیتا، میں چاہتا گھر خرید لیتا، میں نے تب بھی ایسا نہیں کچھ کرنا چاہا، میں نے تب بھی آپ لوگوں کا ساتھ دینا چاہا، تب بھی آپ لوگوں کے ساتھ محنت کرنا چاہیے۔ آپ کسی بھی، میں آپ کو کہتا ہوں، کسی بھی ایک جو کوچ ہوتا ہے نا، کوچ وہ ہمیشہ ایکسپینسو ہوتا ہے۔ یہ نہ سوچیے گا کہ وہ 2 4 5 10 ہزار میں آ جائے گا، کوچ بڑے ایکسپینسو ہوتے ہیں۔ جو نالج، جو چیز ان کے پاس ہوتی ہے نا، وہ عام بندے کے پاس نہیں ہوتی۔ میں نے الحمدللہ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے پاس بہت ہے، میں نے الحمدللہ ایک کوچنگ سے بہت سے لوگوں کی زندگیاں بدل دی، ایک کوچنگ سے، اور وہ خود مانے۔ میرے پاس ہزاروں وائس میلز ہیں، ہزاروں اسکرین شاٹس ہیں، میں کیوں شو آف کروں؟ مجھے ضرورت ہی نہیں ہے۔ آپ میرے چینل کے نیچے کمنٹ پڑھ لو، مجھے ضرورت ہی نہیں۔ جب لوگ میرے سے اتنی محبت کرتے ہیں تو میرا بھی فرض ہے کہ میں ان لوگوں سے محبت کروں، میرا بھی ہوتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے کام آ سکوں۔ ایک وہ انسان جس کا گھر نہ ہو، گاڑی نہ ہو، فائنینشلی ایک اس میں ہو، پھر بھی نیت یہ ہو دوسروں کی مدد کرنی ہے، تو سوچو ذرا، جن کے اتنے بڑے بڑے سٹور ہیں، کروڑوں اربوں روپے روزانہ کے کما رہے ہیں، ان کا دل نہیں ہے۔ پتہ ہے اللہ نہیں چاہتا کہ وہ ایسا کچھ کرے، اللہ اسی کے دل میں ڈالتا ہے جو چاہتا ہے، پھر اللہ کی چاہت بنتی ہے، پہلے تمہاری چاہت پھر اللہ کی چاہت، پھر وہ رستے کھول دیتا ہے۔ اور لٹرلی آج میں بہت ریلیکس ہوں، آج میں بہت خوش ہوں کہ الحمدللہ، چلو میں یہ نہیں کہتا کہ میں پروفٹ میں آ گیا، ایٹ لیسٹ اس لیول پر آ گیا کہ مجھے اب کسی سے مانگنے نہیں پڑیں گے، مجھے اب کسی سے کرنا نہیں۔ آپ نے تو کہہ دیا کہ جی اللہ کے لیے فری کوچنگ کر دیں، اللہ کے لیے آدھا گھنٹہ دے دیں، اللہ کے لیے میں وابڈا کو تھوڑی کہہ سکتا ہوں، میں اسٹاف کو تھوڑی کہہ سکتا ہوں، میں ہر چیز میں نہیں کہتا، میری عادت ہی نہیں ہے۔ میرے پاس اگر نہیں پیسے تو میں کوئی چیز سیل کر دوں گا، اور اس کی جس کو میں نے کہا نا 5 تاریخ کو تو سیلری ملے گی، 6 تاریخ نہیں ہو سکے گی، نہیں، مجھے اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے میں کروں گا۔ میں ایسا انسان ہوں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری نیت سچی ہے، اور جو لوگ ہم سے کوچنگ لینا چاہتے ہیں، ہر لیول پہ ریلیکسیشن ملے گی آپ کو، ہر لیول پہ۔ میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، بٹ نیت آپ کی بھی ہو کہ آپ ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں۔ یہ مفت کے چکر، یہ وہ ساری چیزیں نہ سوچیے گا کہ مفت ہو جائے، مفت نہیں کچھ ہو سکتا۔ یہ دنیا میں ہماری ایک ہے کہ ضروریات زندگی ہر انسان کے ساتھ ہے، ہر کسی کے ساتھ تعاون ہوگا، ہر کسی کی مدد جہاں میکسیمم ہو سکتی ہوگی۔ جو ہماری کوشش ہوگی وہ یہی ہوگی۔ انٹرنیشنل فیس میں ریلیکسیشن نہیں ہوگی کیونکہ وہ آلریڈی بہت کم ہے۔ جو پاکستان میں لوکل فیس ہے اس میں انشاءاللہ میکسیمم ریلیکسیشن جتنی دے سکتے ہوں گے آپ کو دیں گے، ٹینشن نہیں لینی۔ پھر بھی آپ کو لگے ویڈیوز پہلی پرائرٹی، سیکنڈ پرائرٹی کوچنگ میں آ جائے گا، دیکھ لیجیے گا کیا 1-on-1 کوچ کر کے میرا آپ کو کتنا فائدہ ملتا ہے۔ اگر آپ کو فائدہ ملے تو ٹھیک ہے، اور میری اللہ سے ہمیشہ دعا یہی رہتی ہے کہ اللہ مجھے فائدہ دینے والوں میں رکھے، نہ کہ لینے والوں میں۔ تو ویڈیو کا اختتام یہی کرتے ہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم۔